बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। टीवी में खुश आमदीद। आज 21 दिसंबर 2024 रोज़ हफ्ता 20 जमात-ए-सानी बमुताबिक 1446 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हरमा बदलती सूरत हाल, बदलती खबरें, बदलते कानून पर नजर रखने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वली अहद का मराकश के फरमान रवा से टेलीफोनिक रब्ता। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने जुमे को मराकश के फरमान रवा शाह मोहम्मद शशम से टेलीफोनिक रब्ता किया। एसपी के मुताबिक रब्ते के दौरान शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने मराकश के फरमान रवा से उनकी खैरियत दरियाफ्त की, उनकी अच्छी सेहत और तंदुरुस्ती की ख्वाहिश का इजहार किया। शाह मोहम्मद शशम ने सऊदी वली अहद के बरादराना जज्बात पर उनका शुक्रिया अदा किया। इससे पहले सऊदी क़यादत ने मराकश के शाह मोहम्मद शशम को बाएं कंधे की कामयाब सर्जरी पर मुबारकबाद के पैगामात भेजे थे। जद्दा और मक्का में बारिश, मस्जिद हरम में बारिश के दौरान ज़ायरीन की दुआएं। सऊदी अरब मक्का मुकरमा और जद्दा में जुमे को बारिश हुई। अखबार सनद के मुताबिक मस्जिद हरम में उम्रा ज़ायरीन बारिश के दौरान तवाफ़ और इबादत में मसरूफ़ रहे। उन्होंने दुआएं भी की। बारिश के दौरान तवाफ़ और दुआओं की तस्वीर और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई। याद रहे, माहिर मौसमियात ने सऊदी अरब के बेशतर शहरों में हफ्ते तक बारिश का इम्कान जो है वो जाहिर किया था। रिपोर्ट में कहा गया था कि मक्का मुकरमा शहर के अलावा जद्दा, बहरा, चमूम, खलीस, राबिक, मैसान, ताइफ, अल खुरमा और करबो जवार के तमाम शहरों में कहीं हल्की और कहीं दरमियाने दर्जे की बारिश होगी। महकमा शहरी दफा ने मक्का मुकरमा रीजन के लिए रेड अलर्ट जारी किया है। वाज़ेह रहे, हरमैन शरीफैन इंतज़ामिया ने मस्जिद हरम की खिदमत पर मामूर कई सरकारी इदारों के ताउन से मस्जिद हरम में बारिश के मसाइल से निपटने के लिए हंगामी स्कीमों पर अमल दरामद शुरू कर रखा है। हरमैन शरीफैन इंतज़ामिया की कोशिश है इबादत के दौरान ज़ायरीन की सलामती को यकीनी बनाया जाए। बारिश के दौरान मताब, नमाज के मकामात, दाखिली रास्तों पर फौरी तौर पर पानी की निकासी और फर्श खुश्क किए जाने को यकीनी बनाया जा रहा है। फ्लाइनास की दमाम से रेड सी एयरपोर्ट के लिए डायरेक्ट फ्लाइट्स। सऊदी लो बजट एयरलाइन फ्लाइनास ने दमाम के किंग फहद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से रेड सी इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए डायरेक्ट फ़्लाइट्स का आगाज़ कर दिया। एसपी के मुताबिक नई डोमेस्टिक जो डेस्टिनेशन है उसके साथ फ्लाइनास ने तोज़ई मंसूबे और एविएशन सेक्टर के कौमी मकासद के मुताबिक नेटवर्क को मज़ीद बढ़ाया है। दमाम इंटरनेशनल एयरपोर्ट से जो फ्लाइनास के 4 ऑपरेशन सेंटर में से एक है, 28 दिसंबर से रेड सी इंटरनेशनल के लिए हफ्ते में 2 फ्लाइट्स चलाई जाएंगी। फ्लाइनास 1500 से ज़्यादा हफ्तावार परवाज़ों के जरिए 70 से ज़्यादा डोमेस्टिक और इंटरनेशनल मकामात से खुद को जोड़े हुए हैं। 2007 के आगाज़ के बाद से 80 मिलियन से ज़्यादा मुसाफरों को सफ़र की सहूलत फराहम कर चुका है। इसका टारगेट सऊदी विजन 2030 के मुताबिक 165 डोमेस्टिक और इंटरनेशनल मकामात तक पहुँचना है। सऊदी फ़ज़ाई कंपनी को इंटरनेशनल ट्रैक्स ऑर्गेनाइजेशन ने मुसलसल 7वीं मरतबा मशरिक़ वस्ता की बेहतरीन लो बजट एयरलाइन करार दिया है, जबकि इंटरनेशनल ट्रैक्स ऑर्गेनाइजेशन ने फ्लाइनास को दुनिया की सबसे कम कीमत वाली एयरलाइन का भी दर्जा दिया है। सऊदी सरहदी मुहाफ़िज़ों ने 5 शहरियों को डूबने से बचा लिया। सऊदी अरब के मक्का मुकरमा रीजन में सऊदी सरहदी मुहाफ़िज़ों की सर्च एंड रेस्क्यू टीमों ने 5 शहरियों को बचा लिया। एसपी के मुताबिक उनकी कश्ती बहरा अहमर में उलट गई थी। सरहदी मुहाफ़िज़ों ने सऊदी शहरियों को इब्तदाई तिबी इमदाद फराहम की। जनरल डायरेक्टरेट ऑफ बॉर्डर गार्ड ने समंदर में जाने से पहले कश्ती की सेफ्टी को यकीनी बनाने और मैरीन टाइम सेफ्टी गाइडलाइंस पर अमल करने पर जोर दिया। मक्का मुकरमा और मस्जिद के रीजन में 911 और सऊदी अरब के दीगर इलाकों में 994 पर एमरजेंसी मदद के लिए कॉल की जाए। मेट्रो सर्विस से उड़ती हुई टैक्सियों तक जिद्दत, सहूलत के साथ सफ़र का इनकलाब। सऊदी अरब के दारुल-हुकूमत रियाद में मवासलाती तरक्की और सफरी सहूलतों के लिए मेट्रो का 1 दिसंबर से आगाज़ एक अहम संग मील की हैसियत रखता है। एक ऐसे मसरूफ़ शहर में जहाँ सड़कों पर गाड़ियों की भरमार हो और 5 किलोमीटर का सफ़र 1 घंटे की मुसाफत में बदल जाता हो, माहिरीन के नज़दीक एक गैर मामूली पेशरफ्त और ज़बरदस्त सहूलत है। ये सहूलत सफ़र आसान करेगी और वक्त को बचाने में मदद करेगी। अरबों डॉलर की कीमत से मुकम्मल होने वाला रियाद मेट्रो का मनसूबा एक कलीदी नोयत की तब्दीली है जो शहरियों के लिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट के हवाले से सामने है, ख़ुसूसन जिस शहर में रवायती तौर पर शहरी अपनी प्राइवेट ट्रांसपोर्ट की सहूलत की रवायात रखते हों। इस रियाद मेट्रो की कुशादगी 3 मराहिल पर मुश्तमिल है। इसमें पहले मरतबे पर 38 किलोमीटर पर मुहित ब्लू लाइन है और ये पहला मरहला था जो तैयार होने पर जुज़वी तौर पर खोला गया। इसके साथ पर्पल और येलो लाइन है। ये रियाद शहर के अंदरून से शुमाल से जनूब की तरफ जाने वाले मेट्रो के ट्रैक हैं, जबकि रेड और ग्रीन लाइन का आगाज़ 15 दिसंबर से किया गया है। अलबत्ता ऑरेंज लाइन का इफ्तिताह
افتتاح 5 جنوری سے ہوگا۔ سعودی عرب کے خود مختار ادارے PPG کے سربراہ نذر موسیٰ نے عربیہ سے بات کرتے ہوئے کہا کہ پرائیویٹ کاروں سے ہٹ کر ٹرانسپورٹ کے دوسرے ذرائع بہت ضروری ہیں، جس سے ٹرانسپورٹ کو ایک حل کے طور پر سامنے لانے سے ٹریفک کا بہاؤ بہتر اور آسان ہو جاتا ہے۔ ریاض میٹرو کے بعد اگلی منزل ریاض میں اڑتی ہوئی ٹیکسیوں کا منصوبہ ہے۔ یہ منصوبہ روایتی زمینی ٹرانسپورٹ سے بہت آگے کی چیز ہے۔ اس مقصد کے لیے سعودی عرب مختلف مقاصد کے لیے ان اڑتی ہوئی فلائنگ ٹیکسیوں کے امکانی منصوبے کو دیکھ رہی ہے۔ یہ سفر کے ساتھ ساتھ میڈیکل ایمرجنسی کے لیے بھی کام آ سکتی ہیں، شہر کے اندر تیز ٹرانسپورٹ کے لیے بھی کارآمد ہو سکتی ہیں۔ ان سب پہلوؤں کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ نذر موسیٰ کے مطابق سعودی ایئر لائن نے 50 فلائنگ ٹیکسیوں کے لیے آرڈر دینے کا منصوبہ بنا لیا ہے تاکہ 2026 تک 50 فلائنگ جو الیکٹرانک ٹیکسیاں ہیں اسے مل جائیں۔ یہ فلائنگ ٹیکسیاں سعودی عرب کے شہری ماحول میں کام کرتے ہوئے ٹورزم کے لیے بھی اہم کردار ادا کر سکیں گی۔ ان اڑتی ہوئی ٹیکسیوں کے جدید ترین منصوبے کو سفر کی دنیا میں انقلابی مرحلہ ہی کہا جائے گا، جس کے لیے فضا میں کسی انفراسٹرکچر کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اس ناطے یہ تمام جگہوں کے لیے اڑنے کی سہولت رکھتی ہیں۔ یہ ساحلی علاقوں کے ساتھ ساتھ شہروں کی فضاؤں میں ہر جگہ اڑ سکیں گی۔ شاہ عبدالعزیز باغ میلہ اختتام پذیر ہو گیا۔ مجموعی انعامی رقم 3.6 کروڑ ریال۔ سعودی عرب میں 3 سے 19 دسمبر تک جاری رہنے والا شاہ عبدالعزیز باغ میلہ 2024 اختتام پذیر ہو گیا۔ میلے کا انعقاد سعودی فالکن کلب کے دارالحکومت ریاض کے شمال میں واقع کلب کے صدر دفتر میں کیا تھا۔ میلے میں 3.6 کروڑ ریال سے زیادہ کی جو انعامی رقم رکھی گئی تھی، جو اس میلے کی تاریخ میں اب تک کی سب سے بڑی رقم ہے۔ میلے میں 9 ممالک سعودی عرب، بحرین، کویت، امارات، عمان، قطر، شام، اٹلی اور آئرلینڈ کے 1032 بازوں نے شرکت کی، ان میں 160 انٹرنیشنل باز تھے۔ میلے کا اختتام سیف الملک کے 2 مقابلوں کے ساتھ ہوا جن کی مجموعی رقم 18.5 لاکھ ریال تھی۔ میلے کے اختتام پر سعودی فالکن کلب کے چیف ایگزیکٹو طلال الشمیسی نے سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان اور وزیر داخلہ شہزادہ سعود عبدالعزیز بن سعود بن نائف کی جانب سے بازوں کے ورثوں کے حوالے سے خصوصی توجہ اور دلچسپی کو گراں قدر قرار دیا۔ شہزادہ جو ہیں محمد سعودی فالکن کلب کے نگران عام بھی ہیں۔ طائف میں الہدیٰ روڈ دونوں سمتوں سے بند۔ روڈ سیکیورٹی نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اپنے آفیشیل اکاؤنٹ کے ذریعے طائف میں الہدیٰ روڈ کو دونوں سمتوں میں بند کرنے کا اعلان کیا۔ اسپیشل فورسز فار روڈ سیکیورٹی کے آفیشیل اکاؤنٹ نے ٹویٹر پر کہا کہ الہدیٰ روڈ کو بارش اور کچھ چٹانوں کے گرنے کی وجہ سے دونوں سمتوں میں احتیاط کے طور پر عارضی طور پر بند کیا گیا تھا تاکہ اپنے جو زائرین ہیں ان کی حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے۔ وزیر صحت نے ریاض میں مائی کلینک میڈیکل کمپلیکس کا افتتاح کر دیا۔ جمعرات جو ہے اس کے علاوہ جو وزیر صحت جناب فہد بن عبد الرحمان ہیں، انہوں نے شہر ریاض میں مائی کلینک میڈیکل کمپلیکس کا افتتاح کیا، جو کہ دارالحکومت میں پہلی برانچ ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے انہوں نے کہا کہ مائی کلینک کے بورڈ آف ڈائریکٹر کے چیئرمین اور کئی بڑے عہدیداران جو ہے وہاں پر موجود تھے۔ جسم کو سردی بہت پسند ہے، 15 منٹ کی ورزش 1 گھنٹے کے برابر ہے۔ طیبہ یونیورسٹی کے فزیکل ایفرٹ فزیولوجی کے پروفیسر ڈاکٹر محمد الاحمدی نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ جسم کو نزلہ زکام کا شکار جو ہے وہ نہیں ہوتا جیسا کہ مانا جاتا ہے، بلکہ وہ گرمیوں سے زیادہ اسے پسند کرتے ہیں۔ وضاحت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ 15 منٹ تک سردی محسوس کرنا جو ہے وہ ایکسرسائز 1 گھنٹے کی کرنے کے برابر ہے، اور سردی کو جو ہے صحت اور تندرستی کو متحرک کرنے کا ایک قدرتی طریقہ بناتا ہے۔ تفصیلات کے ساتھ الاحمدی نے سعودی عرب سے پروگرام میں اپنی گفتگو کے دوران کہا کہ جسم پر سردی کے اثرات کے بارے میں ایک الگ اور مختلف نقطہ نظر پیش کرتے ہوئے اس بات پر زور دیا کہ سردی جسم کو جو ہے جو چربی کے خلیات کے استعمال کے لیے تحریک دیتی ہے، جو کہ ایک خاص قسم کی غذا ہے۔ انہوں نے کہا ہمارے لیے شاندار ہے جو کہ ہم سردی کے دوران جو ہے ایکسرسائز کر کے اپنے جسم کو مزید ایکٹیو کر سکتے ہیں۔ سعودی فٹ بال ٹیم کو اگلے 2 کونکا کاف گولڈ کپس میں شرکت کی دعوت۔ سعودی قومی ٹیم نے کہا کہ سعودی عرب کو کونکا کاف گولڈ کپ کے اگلے 2 ایڈیشنز میں حصہ لے گا۔ گزشتہ ہفتے سعودی عرب کو 2034 فٹ بال ورلڈ کپ کا میزبان منتخب کیا گیا تھا۔ شمالی اور وسطی امریکا اور کیریبین کے علاقائی چیمپئن شپ گولڈ کپ کا اگلا ایڈیشن 14 جون سے 6 جولائی 2025 تک امریکا اور کینیڈا میں کھولا جائے گا۔ کاف نے کہا کہ اس نے 2025 اور 2027 کے ایڈیشنز کے لیے ایک عالمی مہمان ٹیم کو شامل کرنے کی جو روایت ہے وہ جاری رکھی ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔